I'm sure we've got the best brains in our country, in private as well as in public sector, जो इंशाल्लाह एक डिसीजन पे पहुंचेंगे. जी अस्सलाम वालेकुम. क्रिप्टो जस्ट बिकम लीगल इन इंडिया. आज ट्यूसडे को इनकी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारामन ने अपनी स्पीच में ये बताया कि जनाब 30% टैक्स जो है वो डिजिटल करेंसी की जो ट्रांसफर्स हैं उसकी इनकम पे लगाया जाएगा रिगार्डलेस ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस. चलो वो जो थिक क्लाउड्स थे दैट वर हूवरिंग ओवर द फेट ऑफ क्रिप्टो इन इंडिया वो अब हल गए हैं, मूव हो गए हैं और उसकी जगह एक बड़ी अच्छी फिजा कायम हो गई है कि जनाब ये लीगल हो गया है. और साथ साथ ये भी अनाउंस किया कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया 1 अप्रैल, मैंने नहीं पता उन्होंने अप्रैल फूल बना रहे हैं कि सचमुच सही कह रहे हैं, बट 1 अप्रैल जो है वो निर्मला सीतारामन साहिबा ने ये बताया कि जनाब रिजर्व बैंक जो है वो अपना हिंदुस्तान का डिजिटल करेंसी इंट्रोड्यूस कर रहा है फॉलोइंग द फुट स्टेप्स ऑफ चाइना. चाइना ने भी पहले ज़ाहिर है इनको एक अपोज की फिजा थी, फिर उन्होंने जब इसको देखा कि दुनिया जो है वो डिजिटल एसेट्स की तरफ मूव कर रही है, ख़ासतौर पे डिजिटल वर्ल्ड में मेटा के इंट्रोडक्शन के बाद, तो अब हमें भी कीप अप करना पड़ेगा स्पेस के साथ. और उन्होंने भी फिर अपना वर्जन ऑफ देयर डिजिटल करेंसी इंट्रोड्यूस किया. अब आपकी जो अपने मुल्क की क्रिप्टो होगी, इसका मतलब है कि आप भी दुनिया के साथ compete कर रहे होंगे इन डिजिटल करेंसी. तो आने वाले वक्त में मुझे लगता है कि हर मुल्क की अपनी डिजिटल करेंसी होगी. ये तो रहा जी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारामन साहिबा, और उन्होंने अपनी बजट स्पीच में कहा कि जी 30% टैक्स लगेगा डिजिटल एसेट्स की जो ट्रांसफर की जो इनकम है. और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जनाब हिंदुस्तान जो है 1 अप्रैल से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अपना डिजिटल करेंसी निकालेगा. अब रह गया पाकिस्तान. मुझे थोड़ी सी बात करनी है पाकिस्तान से रिलेटेड. आई थिंक जब तक हम इसको अंडर द कारपेट रखेंगे इस इशू को और हम इसके बारे में बात नहीं करेंगे, आई थिंक दिस इज नॉट गोइंग टू बी सॉल्व्ड. लेट्स जस्ट नॉट गो बैक टू द ड्राइंग बोर्ड जो हमें शायद स्टोन एज पे ले जाए और हम इसी चीज़ में रहें कि जी टेरर फाइनेंसिंग होती है या इसमें ख़तरा है कि जनाब ये मैलिफाइड इंटेंशंस के लिए क्रिप्टो यूज़ हो सकती है. आई थिंक वो तो हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स हैं. इफ़ देयर इज अ गन ऑफ कोर्स इट कैन बी यूज्ड इन अ नेगेटिव वे. इफ देयर इज अ ड्रग इट overkill can be injurious to health and there could be serious repercussions, but that does not stop these things from surfacing up in any country of the world. इसी तरीके से दुनिया की स्पीड को मैचअप करने के लिए हमें डिजिटल एसेट्स की तरफ जाना है तो हमें डिजिटल करेंसी को मानना पड़ेगा. एज अ मैटर ऑफ फैक्ट आई डोंट सी हार्म अगर पाकिस्तान की अपनी डिजिटल करेंसी जो इंट्रोड्यूस की जाए. पेस मैच करने पड़ेगी हमें रीजन में. अगर हिंदुस्तान और चाइना ये काम कर रहा है तो हमें पेस मैच करना पड़ेगी, हमें पीछे नहीं रहना. हंगामी बुनियाद पे हमें इस लेजिस्लेशन को अप्रूव करवाना पड़ेगा. वैसे शिबली फराज साहब ने पिछले दिनों जिक्र किया कि हम इसकी तरफ देख रहे हैं कि इसको कैसे लीगलाइज किया जा सकता है एंड इट इज़ वेरी वेरी इंकरेजिंग, बड़ी खुशाइन बात है. पर एट द सेम टाइम मैं देखता हूँ जब वकार ज़का साहब को, इससे पहले मैं वकार ज़का साहब की बात करूँ, मैं डिस्क्लेमर दे दूँ, ना मैं वकार को कभी मिला हूँ, ना मेरी उनसे कभी मुलाकात हुई और ना मैं ये वीडियो मैं उनका जिक्र वकार ज़का को इंडोर्स करने के लिए कर रहा हूँ. नो, नॉट ऑफ दैट काइंड. मैं बिल्कुल इख्तलाफ कर सकता हूँ और करता हूँ उनके तरीका अंदाज़ बयान से. मेरे ख्याल में वो मॉडेस्टी होनी चाहिए. वो काफ़ी हार्श हो जाते हैं वो अपना अंदाज़ बयान करते. लेकिन हकीकत है कि अगर क्रिप्टो की वेव को आपने आगे लेके चलना है तो इंडस्ट्री और गवर्नमेंट को बैठ के इस पर बात करनी पड़ेगी. मेरे ख्याल में ये बहुत मुनासिब तरीका है कि अगर जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनको बिठाया जाए और उनका वर्जन सुना जाए. स्टेक होल्डर्स को भी ख्याल रखना है कि मतलब वो क्या बैठे कर रहे हैं यूट्यूब पर या ट्विटर पर बैठे हुए. आई थिंक रियली डज नॉट गो वेल एज फार एज द गवर्नमेंट इज कंसर्न एंड शुड नॉट गो वेल अगर कोई ऐसी बातें कर रहा है. लेकिन अगर आप उनके एक्सपीरियंस की बात करते हैं, मैं वकार ज़का की बात कर रहा हूँ, आप उनके विजडम की बात करते हैं क्रिप्टो से रिलेटेड, वो अनमैच्ड है. बहुत सारे लोग बेनिफिशरीज हैं. हाँ, अब नुकसान भी उठाते हैं, कोई फ़ायदा भी उठाते हैं, बट वो नॉलेज तो है ना. बेस्ड ऑन दैट नॉलेज ऑफ कोर्स पढ़ा रहे हैं अपने ग्रुप में और लोगों को एजुकेट कर रहे हैं. लोग बड़ी वसी तादाद में उनको फॉलो करते हैं, उनको उनकी सर्विसेज को एक्नॉलेज करके एंडोर्स करते हैं. तो इंडस्ट्री जो लीडर्स हैं और प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप जिसको कहते हैं, तो प्राइवेट और पब्लिक जो हैं वो नुमाइंदे वो बैठे हैं और इसको ब्रेनस्टॉर्म करें और इसको नेक्स्ट लेवल पे लाजमी लेके जाएं. क्योंकि दुनिया अगर डिजिटल एसेट्स की तरफ जा रही है, मेटा का दौर है, NFT वहाँ पे क्रिप्टो चार्ज की जाती है. इथेरियम है अभी तो चलो ब्लॉकचेन के डिसेंट्रलाइज्ड फोरम्स पे, बट आने वाले वक्त में जब आपने खरीदो फरोख्त करनी है, आपने पैसे कमाने हैं, तो डिजिटल करेंसी इज़ द फ्यूचर. दिस इज़ व्हाट द वर्ल्ड लुक्स लाइक. हम अपनी आंखें बंद कर लें, फर्क नहीं पड़ेगा, दुनिया समझना शुरू होगी और इस पर बहस होती है बाकायदा. आपके सामने दो ममालिक हैं, चाइना में बहुत बहस हुई, बड़े बादल रहे अनसर्टेनिटी के,
انہوں نے پھر فیصلہ کیا کہ اچھا چلو دیکھتے ہیں. ہندوستان آپ کے سامنے آج بجٹ سپیچ میں نرملا صاحبہ نے یہ بات کو لیکن ہم جو ہیں وہ جا رہے ہیں اپنی کرپٹو کرنسی کی طرف, اپنی ڈیجیٹل کرنسی کی طرف, اور ڈیجیٹل ایسٹس کی جو انکم ہے, ٹرانسفر کے بعد جو انکم ملتی ہے ڈیجیٹل ایسٹس کی, اس میں 30% جو ہے وہ ٹیکس لیوائز کیا جا رہا ہے ریگارڈلیس آف پروفٹ اینڈ لاس. ہاں زیادہ ہے بٹ ایٹ لیسٹ ایک چیز لیگلائزیشن کی طرف تو گئی ہے نا, وچ ایکچولی از اے نیڈ آف این آر. تو میری پاکستان گورنمنٹ سے التجا ہے, درخواست ہے کہ اس کے بارے میں پلیز ڈسکشنز ہونی چاہیے. اور جو انڈسٹری لیڈرز ہیں, جیسے میں نے ایک ذکر کیا وقار زکا صاحب کا, تو وقار زکا صاحب اس ویڈیو کے توسط سے میں آپ کو بھی ایک ہمبل پیغام دینا چاہتا ہوں کہ پلیز ماڈیسٹی رکھیں. آپ بڑا نالج رکھتے ہیں کرپٹو کے بارے میں, لوگ آپ کو ایک وسیع تعداد میں فالو کرتے ہیں, ایجوکیٹ کریں. لیکن جب چیزوں کے بارے میں انسرٹینٹی ہوتی ہے تو پھر ڈاؤٹس کریٹ ہوتے ہیں. تو اس انسرٹینٹی کو ماں سوائے تعلیم کے کوئی چیز موو نہیں کر سکتی. ہم نے جب فری لانسنگ کی بات کرنا سٹارٹ کی 2016 میں جب انیشلی بات کرتا تھا, مجھے یاد ہے ایک صاحب تھے HSC میں, ان کی پوسٹ آج تک میرے دماغ میں یوں کھٹکتی, میرے دل پہ جو ہے نا وہ اثر کر کے بیٹھی ہوئی ہے نیگیٹیولی, کہ یہ جو لوگ فری لانسنگ کی بات کر رہے ہیں انہیں کہیں کہ دعا کریں کہ ان کے بچے بھی فری لانسنگ کریں. مطلب وہ فری لانسنگ کو ایسے سمجھتے تھے جیسے کوئی ایول چیز ہے. اور آج وقت نے یہ ثابت کر دیا ایمٹ کووڈ 19 کے بعد کہ فری لانسنگ از دی فیوچر. آپ کا سٹارٹنگ پوائنٹ ہے, ہاں آپ کی ڈیسٹینیشن نہیں ہے پر آپ کا سٹارٹنگ پوائنٹ ضرور ہے. تو میری درخواست ہے تمام سٹیک ہولڈر سے کہ پبلک اور جو پرائیویٹ ہے وہ اس پہ برین سٹارمنگ ہونی چاہیے. دس از دا فیوچر, لیٹس ناٹ بی لیفٹ بیہائنڈ. اگر اس کی وجہ سے ملک میں ایک وسیع زر مبادلہ آ سکتا ہے تو بڑا فائدہ ہو جائے گا. اچھا, ٹیرر فائنینسنگ کا اسپیکٹ میں ویسے تھوڑا یہاں پہ آپ لوگوں کے گوش گزار کر دوں. یہ ایک مسکنسیپشن ہے. اب مجھے نہیں پتا یہ کیوں نہیں سمجھا پائے سٹیک ہولڈرز جو کہ پرائیویٹ سٹیک ہولڈرز ہیں. یہ مسکنسیپشن ہے. جب بلاک چین پہ سب چیزیں ڈاکومنٹڈ ہیں تو اگر ملک سے باہر پیسہ جا رہا ہے تو اس کا مطلب آپ کے پاس تو تمام انفارمیشن ہے. ہمارے ادارے FIA دے آر دا بیسٹ آف دا بیسٹ. اچھا, اگر ملک سے باہر پیسے جانے کی بات ہو رہی ہے تو آپ دیکھو, اگر آپ فیس بک پہ ایڈورٹائز کر رہے ہو, میں نے ایک بہت بڑی سیریز بنائی ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی, فیس بک ایڈورٹائزمنٹ, گوگل ایڈز ایڈورٹائزمنٹ, یا اگر آپ لیٹ سے ہوسٹنگ خریدتے ہو یا آپ ای میل ایکوائر کرتے ہو یا آپ کو آن لائن شاپنگ کرتے ہو, تو منی ایکچولی گوز آؤٹ سائڈ پاکستان. فار ایگزامپل, فار دا سیک آف ای کامرس, اگر آپ علی بابا سے یا علی ایکسپریس سے کچھ بائی کرتے ہو تو پیسہ تو باہر جا رہا ہے. اگر فیس بک پہ ایڈ لگا رہے ہو تو پیسہ تو باہر جا رہا ہے. ایکچولی تو ہمارے یہاں تو قانون تو یہ ہونا چاہیے کہ ان کمپنیز کو لیگل فریم ورک میں لے کے جایا جائے کہ پاکستان سے اتنا بزنس آپ لے کے جاتے ہیں, بھائی صاحب تشریف لائیں نا اور آپ آئیں اور آپ اتنا ٹیکس دیں. یہ ظاہر ہے اوور اے پیریڈ آف ٹائم دس وڈ بی اے نیڈ آف این آور, اٹ ول ریکوائر ٹائم, بٹ یہ ہوگا. اسی طریقے سے کرپٹو کے ریلیٹڈ جو مسکنسیپشن ہے, بلاک چین میں تو ایک ایک چیز ڈاکومنٹڈ ہے, وہ تو بالکل ایسے جیسے سند ہے. اس سند میں آپ جہاں منی موو ہوا ہے, جس سٹیپ سے, ایک سٹیپ سے دوسرے سٹیپ تک, ایک بندے سے دوسرے بندے تک جو منی ٹرانسفر ہوا ہے وہ تو ڈاکومنٹڈ ہے. اس لیے بالکل یہ خدشہ جو پاکستان سے باہر پیسے جانے کا, مجھے لگتا ہے یہ بڑا فلمزی قسم کا آرگومنٹ ہے ایز فار ایز دا کرپٹو ان پاکستان از کنسرن. لیکن اگین جب بیٹھیں سارے اس پہ بحث کریں, سب اس کے پروز اینڈ کونز نکالیں, آئی ایم شیور وی گاٹ دا بیسٹ برینز ان آور کنٹری ان پرائیویٹ ایز ویل ایز ان پبلک سیکٹر, جو انشاءاللہ ایک ڈیسیجن پہ پہنچیں گے. ایونچولی ملک کا فائدہ ہونا چاہیے. اور آنے والے وقتوں میں ہم ایز اے بلاگر, ایز اے یوٹیوبر, ہم بھی یہ پوسٹ ڈالیں کہ جناب کرپٹو از لیگل ان پاکستان. مجھے ویسے وہ وقت دور نہیں نظر آ رہا انشاءاللہ.